समर साहिबा, क्वाइट मैनी एक्यूजिशंस आई मस्ट से। एक तो ये कि जो वहाँ पर जो मेरिट है, जो केस का मेरिट है, उसके ऊपर भी उसको बहुत शदीद उसको ऑब्जेक्टिफाई किया गया है। और जाहिर है इसके अलावा ये कि मतलब सुहेल आफरीदी साहब अगर हैं एक कोई प्रॉब्लम, क्योंकि वो एक मोबिलाइजेशन मुहिम कर रहे हैं, इस सारे के दौरान अगर उनके खिलाफ 2.5 साल बाद कोई चीज़ इरप्ट हो रही है तो वो उसको इस एंगल से भी देखेंगे ना कि शायद ये कोई पॉलिटिकली या कोई उनको एक तरह से सॉर्ट आउट करने की कोशिश तो ना हो। सबसे पहले तो मैं आपको दिखा दूं, दिस इज समथिंग दैट आई हैव टेकन आउट ऑन ग्रॉक. ग्रॉक इज रन बाय Elon Musk, नॉट बाय पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज. जी, जिस पे लिखा हुआ है द डिस्टेंस बिटवीन रेडियो पाकिस्तान पेशावर एंड कोर कमांडर हाउस residence of Corps Commander in Peshawar is approximately 3 kilometers. Both locations are situated within or very close to central cantonment areas of Peshawar. So मिशाल साहिबा में भी आजकल अडियाला और अलीमा साहिबा के साथ अपनी झड़प में कंफ्यूज रहती हैं. मैं कंफ्यूज नहीं रहती. पेशावर इज माय हल्का, मेरा आबाई इलाका है, मुझे पता है कि कौन सी जगह कहाँ पे होती है. आपका हल्का नहीं रहा है. मुझे आपके कहने ना कहने से मिशाल साहिबा मुझे आपका सर्टिफिकेट नहीं चाहिए. आप पहले अपनी पार्टी से अपना सर्टिफिकेट ले लें. जिसका हल्का है और जिसने उस हल्के के लिए कुर्बानियां दी हैं, जिसने उस हल्के के लिए शहादतें दी हैं, सबको पता है. हमें आपके सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं बेच के अपने लिए सीट कमा ली है. आप आगे जाएं. तो Oh gosh, that's Mishal Sahiba. If she's going to talk in the middle of my conversation, so this is not going to go on. देखिए जी, सुहेल आफरीदी साहब, जो और लोग इस रिपोर्ट में मेंशन थे, वो सारे लोग उस दिन प्रेजेंट थे. और हम बहुत अरसे से कह रहे हैं, मैंने आपके शो पे भी मुतादिद दफ़ा कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो करंट लीडरशिप है आजकल, जिनके हवाले पुख्तूनख्वा हुआ है, वो सब इस जो आर्सन का अटैक था, ये टेररिस्टिक अटैक था, इसमें ये इन्वॉल्व थे. मुराद सईद साहब की वॉइस नोट्स मौजूद हैं. जब वो लोगों को डायरेक्ट कर रहे हैं, मुराद सईद साहब क्यों नहीं आगे आते? अगर उन्होंने इतना अच्छा काम किया है, इतने वो पाक साफ दूध के धुले हुए और पीसफुल प्रोटेस्ट लीड कर रहे थे, तो मुराद सईद साहब 9 मई के बाद क्यों सीन से गायब है? क्यों फरार है? कभी एक बाथरूम में बैठ के, कभी गाड़ी की डिग्गी में बैठ के वो क्यों अपनी वीडियोस बनाते हैं? शहबाज शरीफ नहीं है, मुराद सईद है वो. He knows that he's done something wrong. ये अब फंस रहे हैं. ये जो इनका केस था, मुझे तो पर्सनली फील हुआ है, मैंने ये बहुत दफ़ा कहा भी है, ये विजिबल थे, इनकी वीडियो एविडेंसेस थे. वीडियो एविडेंसेस सामने आ गए तो सबके पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई है. लेकिन ये जब किसी के साथ किसी पॉइंट पे बैठते नहीं 2.5 साल बाद भी तो वो क्वेश्चन करेंगे ना कि ये अब इतने पुराना वाकया है. 9 मई के तो अभी वो केसेस स्टार्ट ही नहीं हुए इन डिटेल. अब 9 मई पे उनकी नाअहलियां हो गई हैं, उनकी आधी असेंबली खाली हो गई है, ऑपोजिशन लीडर चले गए. 2-4 सीटें जो इनकी खाली हुई हैं, अभी तो इनकी प्रोविंशियल असेंबलीज भरी हुई हैं. ये जो लोग हैं, ये आर यू ट्राइंग टू इम्प्लाई कि अब वहां पर अलग कोई मतलब 9 मई के मध्य में कोई मतलब बड़ा कोई झाड़ू फिरने वाला है? आई डोंट हैव अ बेटर टर्म टू दिस. क्या मतलब है इसका? 9 मई के जो केसेस हैं वो पाए तकमील तक पहुंचेंगे. अच्छा. और इसलिए पहुंचेंगे कि कल इनकी तरह उठ के कोई पाकिस्तान की रियासत को या पाकिस्तान ये तो नॉन नेगोशिएबल है, फिर हर्ट ना कर दे. फिर जाके चाही के मुजस्मे को जलाना है, फिर जाके रेडियो पाकिस्तान को, पाकिस्तान टेलीविजन को जलाना. बट दे डू से कि जाहिर है वो हमारे नाम पे किसी और लोगों ने किया, तो ये भी तो बहुत बड़ा एक एलिगेशन है. तो ये उन लोगों somebody needs to probe this also. बिल्कुल. ये अपने, इनके पास शवाहिद होंगे ना. ये तो वही बात है कि छींक भी मारते हैं तो अपनी वीडियो बनाते हैं, तो इनके पास होनी चाहिए, इनकी वीडियोस होनी चाहिए, इनकी पिक्चर्स होनी चाहिए, वो भी सामने दे. इसी फोरेंसिक लैब में लेके जाते हैं. इंटरेस्टिंग. समर, लेट्स टेक इट टू द सेम फोरेंसिक. अच्छा, ये नॉट अ बैड आइडिया जी. मिशाल साहिबा, सेनेटर साहिबा, ये वो कहते हैं उसी फोरेंसिक लैब में लेके जाएं. मुराद सईद साहब के वेयर अबाउट्स पे भी बात उन्होंने की. वो आपके साथ ही आई रिकॉल कि वो सेनेटर के बने हैं. वो बहरहाल ये बात एक फैक्ट है कि वो मंजर आम पर नहीं है. और एक और बात का जवाब ज़रूर फरमाइएगा कि अगर आप, ये बात दुरुस्त है कि कुछ केसेस में बरियत हुई है, एक्विटल हुआ है, अगर इन्हीं अदालतों से या इसी लीगल प्रोसेस के थ्रू आपको सजाएं होती हैं, तो आप क्या उनको भी इतनी ही एक फराख दिली से तस्लीम करेंगे जितने आप एक्विटल को तस्लीम कर रहे हैं? हाँ, देखिए मोना साहिबा, पहले तो मैं ये बता दूं कि वो मुराद सईद है, कोई शहबाज शरीफ नहीं है कि डिग्गी में बैठ के जाएगा. और दूसरी बात यह है कि हमें हमारे लीडर ने सामने से आंखों में आंखें डाल के मुकाबला करना सिखाया है, डिग्गी में बैठना नहीं सिखाया हुआ. फिर इन्होंने बात की जी के ग्रोव की कि मैं ज़रा 3 किलोमीटर्स दूर है. हम बता रहे हैं कि जी एक मशरिक पे एक मगरिब पे जो ये लोग खड़े हुए थे,
اور جہاں پہ میں نے کہا کہ ہم نے ہے تو کنٹونمنٹ ایریا کی ویسینٹی میں نا وہ جیسے انہوں نے گروک سے پوچھا ہے جی وہ یہ بھی پوچھ لینا گروک سے زیادہ آسان ہے. اچھا ٹھیک ہے ڈائریکشن کا چیک کر لے وہ بھی بتا دے. ہمت نہیں ہوگی ان کے بتانے والی, لیکن خیر میں ذرا پھر زیادہ تفصیل سے بتا دوں کہ ہم نے جو لوگ پکڑے ہوئے تھے یہ قلعہ بلائیسار جو ان دونوں جگہوں کے درمیان میں آتا ہے, وہاں پہ ہم نے نقاب پوش لوگ پکڑے جو آگ لگانا چاہتے تھے. ہم تو اسی بات پہ آ رہے, ہم لاجک سے جواب دے رہے, ہم دلائل سے جواب دے رہے ہیں, چونکہ ان میں اب انہوں نے نئی پارٹی جوائن کی ہوئی ہے, تو وہ یہ اپنی پارٹی میں نمبر بڑھانے کے چکر میں اس طرح باتیں کر رہی ہے, تو میں افسوس ہی کر سکتی ہوں. دوسری بات انہوں نے کی کہ جو یہ ان کا حلقہ ہے بالکل ان کا حلقہ نہیں ہے, ہم بالکل شہداء کے ساتھ ہے اور ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں جو ان کے سسرال کی فیملی نے اپنی شہید ہوئے ہیں. اور جو حاجی بلور صاحب ہے وہ وہاں ہولڈ رکھتے ہیں کائنڈ آف, چونکہ انہوں نے شہید ہے, لوگ ان کی عزت کرتے ہیں, باقی ان کی کوئی عزت نہیں ہے, تو یہ اس طرف نہ جایا کرے. اور نہ ہی میں اسی پارٹی کی ہوں, میری اسی پارٹی کی نرسری سے میں پیدا ہوئی ہوں اور اسی پارٹی کی نرسری سے میں سینٹ میں پہنچی ہوں. میں نے اس سیٹ کے لیے اپنی لائلٹیز تبدیل نہیں کی ہے. اب میں آتی ہوں لیگلی پوائنٹ کی طرف. نہیں مشال صاحبہ, آپ نے چونکہ ان کے اوپر وہ بات کی ہے, وہ انہوں نے بھی تو آپ پہ وہ کی ہے, وہ علیمہ صاحبہ نے بھی, آپ کو یاد ہوگا آپ کے سینیٹر بننے پہ انہوں نے بھی کافی دفعہ تنقید کی ہے. تو دیکھیں جی انہوں نے تنقید کی ہے یا تنقید نہیں کی ہے, وہ خان صاحب کی بہن ہے, میرے لیے قابل احترام ہے. مجھے خان صاحب نے سیٹ دی ہے, میں لائلٹیز چینج کر کے اپنے شہیدوں کا خون بیچ کے میں نے سیٹ حاصل نہیں کی ہے. مجھے اگر اس کے بدلے سیٹ ملتی تو میں کبھی بھی سیٹ نہ لیتی. اس طرف نہیں جاتے, غلط بات میری سیاست کو چھوڑ کے اگر یہ اپنی بات کر لیں یاد رکھیں گی تو میں بات یہ تھوڑا نا بالکل پرسنل اس پہ بالکل آپ دیکھیں جی ہر کسی کو گریز کرنا چاہیے. آپ نے شروع کیا ہے, اچھا سینیٹر صاحب یہ ضرور فرمائیے گا بھی حوصلہ رکھا کرے. مراد سعید صاحب میں آپ کو لیگلی کی طرف آتی ہوں. پہلے انہوں نے بات کی کہ مراد سعید صاحب کے ویئر اباؤٹس پہ آپ نے بہرحال اس کا سیاسی جواب فرمایا. آپ نے کہا کہ وہ شہباز شریف نہیں ہے, چلے وہ سیاسی جواب ہے, لیکن مطلب فیکچولی سپیکنگ بھی ایک سوال ہے کیونکہ ان کے نام سے منسوب کر کے کئی ایکوزیشنز ہیں. اگر وہ خود سامنے آئے مونا صاحبہ اگر آپ گارنٹی لیتی ہے کہ مراد سعید, چونکہ ان کو پشاور ہائی کورٹ نے اہل کروا کے الیکشن میں انہوں نے کنٹیسٹ کروایا کہ وہ سینٹ میں پہنچے, اگر آپ اس کی شورٹی لیتی ہے کہ پشاور ہائی کورٹ ان کو پروٹیکشن دے گی سینٹ تک پہنچنے میں, اور وہ سینٹ تک پہنچ جائیں گے اور حلف لے لیں گے تو وہ کل ہی آ جائیں گے. نہیں ہے, اس ملک میں آئین نہیں ہے, جب تک اس ملک میں قانون اور آئین نہیں ہے, جو ہمارے لوگ جو ان کے ٹارگٹ لسٹ پہ ہیں وہ اوبیسلی وہ اپنی جان کی حفاظت کے لیے پیچھے رہیں گے. یہی ہے. اور میں آتی ہوں دوسری, جی گو ایہیڈ. جی میں دوسری طرف آتی ہوں. سما صاحبہ کو شاید یہ بات نہیں پتا کہ ان کو کوئی لیگل نالج ہے ہی نہیں, نہ ان کو کیسز کے بارے میں پتا ہے کہ جی خیبر پختونخوا میں کتنی ایف آئی آریں ہوئی تھی, ان ایف آئی آرز کی پوزیشنز کیا ہیں. خیبر پختونخوا میں جی 356 ایف آئی آریں ہوئی تھی 9 مئی کے بعد, 356 ایف آئی آریں میں ریکارڈ پہ لا رہی ہوں. اور اس کے بعد اس میں جی اور اس میں 300 پلس ایف آئی آریں کواشڈ ہوئی ہے. صحیح ہے کہ ڈبل جیپرٹی پہ ہوئی ہے. جنہوں نے جو یہ بات ہوئی نا 9 مئی کی یا 10 مئی کی, جو پشاور اے ٹی سی نے ایکویٹل کرایا ہوا ہے, تو یہ پشاور اے ٹی سی نے آلریڈی ایف آئی آرز میں ایکویٹل کرایا ہوا ہے. صحیح ہے. اب کوئی اور ایف آئی آر میں جس میں آپ نہ میجر ایف آئی آر میں نومینیٹڈ ہو, نہ سپلیمنٹری میں نومینیٹڈ ہو, اور آپ کہیں سے 19 دسمبر کو پنجاب بھجوا دے کوئی یو ایس بی میں ویڈیوز اور کہیں کہ جی یہ 9 مئی کی تھی, اور جب 19 دسمبر والی جو بات ہے یہ بہرحال آپ نے بار بار کی ہے کہ یہ 19 دسمبر کو کیوں یاد آیا, یہ سوال صحیح ہے, درست ہے. اچھا مجھے چونکہ میں جلسے کی بھی ایک اپڈیٹ مجھے تھوڑا ٹائم دے جی. انہوں نے بات کی کہ پشاور میں کوئی فورینسک لیبارٹری نہیں, جلسے کی اپڈیٹ جی فیس 5 میں لیبارٹری ہے. ان کو نہیں پتا ہوگا کہ ان کا ہم نے کیونکہ نہیں وہ عرض اس لیے تھا مشال صاحبہ کیونکہ ٹو ایوری ون آلسو کیونکہ جلسہ چل رہا ہے. بات کی ہم ان کیسز کو لیگلی فائٹ کر رہے ہیں عدالتوں میں, اور جتنا ہم میڈیا پہ غلط بیانیاں نہیں کر رہے, ہم اس کو لیگلی فائٹ کر رہے ہیں اور اسی وجہ سے ہمیں ریلیف مل رہے ہیں. کریکٹ. اور اچھا میں امپورٹنٹ چیز ہے مشال صاحبہ اس مدے کو بھی ذرا آنے دیں تاکہ ہم اسی تسلسل میں اس کو ڈسکس کر لیں. کوشش ہوئی ہے جو کراچی جلسہ تھا وہاں پہ ابھی بھی جو آرگنائزرز ہیں وہ پہنچے نہیں ہیں, اور جو قیادت ہے وہ ابھی تک پہنچی نہیں ہے. اور ایسے میں جو جلسے کا ٹائم تھا انٹرسٹنگ کیوں ہو گیا ہے, کیونکہ جو جلسے کی جو دورانیہ تھا وہ ختم ہو گیا ہے. اب سندھ حکومت اور یہ جو سندھ کی انتظامیہ ہے وہ تو آ جائیں گے کہ چلیں جی اب آپ خالی کروائیں, جبکہ وہ لوگ تو پہنچے ہی نہیں ہیں ابھی تک. تو رضا صاحب یہ
क्या ये बताएं कि आपने क्या उनको स्टेज लगाने की भी इजाजत नहीं दी? ना वहाँ स्टेज है, ना वहाँ कोई साउंड सिस्टम या माइक वगैरह के इंतजामात नजर आ रहे हैं। तो ये मतलब चलें, आप कह रहे हैं वो दीगर रूटीन मैटर्स थे, कम से कम उनको एक स्टेज लगाने की इजाजत दे देते सर। और आप हंस क्यों रहे थे मिशाल साहिबा की गुफ्तगू पे, ये भी बता दें। नहीं, मैं बेसिकली मिशाल साहिबा बड़े वो आपस में लगे हैं दोनों एक दूसरे के ऊपर, तो इसलिए मैं हंस रहा था कि हम टीवी पे जब हम बैठते हैं तो हमें तो आवाम से बात करनी होती है ना, एक दूसरे के लिए थोड़ी हमने करना होता है। तो जो भी हम बात किया करें वो आवाम को अपना ऑडियंस समझ के किया करें। हम एक दूसरे के ऊपर अगर जवाब दर जवाब करेंगे तो उससे कुछ फायदा नहीं होता।